कोऑर्डिनेटेड रेट था, इस हवाले से रेट पिटीशन दायर की थी। मेरा मुलाजिम जो है वो अभी तक उन्होंने छोड़ा नहीं है, न मेरा लैपटॉप वापस किया है, मेरे घर के दरवाजे तोड़े, मेरे अहले खाना को हरासा किया, मेरे मुलाजिमीन को मारा पीटा। ये इंसानियत से गिरी हुई हरकत है। और अफसोस की बात यह है कि एक इंटेलिजेंस एजेंसी जिसके ईमा पे ये हुआ है, उनके हुकाम से मेरी रिक्वेस्ट है कि आपका मैंडेट नहीं है और मेरे मुलाजिम को छोड़ दें और ऐसे हरकतों से इज्तनाब करें। आप कानून की बेखनी कर रहे हैं, लोगों की बुनियादी हकूक़ को आप पामाल कर रहे हैं। ये हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, हमारे चादर चार दीवारी का तकद्दुस। और इन हथकंडों से आप क्या करना चाहते हैं? रात के 1:30 बजे किस लिए मेरे घर में आप आ रहे हैं? उस वक़्त तो मैंने एहतराम किया, लेकिन खुदा की कसम अब आप न घर छोड़ूंगा, न भागूंगा और न आपको घर में घुसने दूंगा। मजाक बनाया हुआ है, ये तो निरी बदमाशी और गुंडागर्दी है जो आप लोग कर रहे हैं। मेरा मुलाजिम अगर शाम तक नहीं आता है तो मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इसके जो असल किरदार है उनकी शनाख्त करूंगा और बताऊंगा कौम को कि कौन लोग ऐसी हरकतें कर रहे हैं। और आईजी इस्लामाबाद और पुलिस को ये सहूलतकार बने हुए हैं, लोगों के घरों में ये घुसते हैं और इनको प्रोटेक्शन देते हैं, वर्दी फराम करते हैं, डांटे बांध के रात के 1:30 बजे आप जाते हैं लोगों के घरों में। खुदा का खौफ करो, आपके अपनी भी आले खाना है, बच्चे हैं, दूसरे के आले खाना और बच्चों को डराते हो, अपनों का ख्याल आपको नहीं आता है। मरहूम साहब, आप जो है सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, इलेक्टेड MLA भी हैं, तो आपके घर पर रेड ऐसे ये कहाँ का इंसाफ और कहाँ पे ऐसा होता है? ये रेड जिस एजेंसी ने किया है ये नई नमूदार हुई है और मैं उस कर्नल को भी जानता हूँ जिसकी ईमा पे ये हुआ है। और मैं जल्द ही, अगर इन्होंने ये इज्तनाब नहीं किया, मैंने तो कहा हुआ है आप लोगों ने हमें रोकना है तो फिर आप हमारा सफाया ही कर दें। ये हरकतों से हम डरने वाले नहीं हैं और जो आपने किया बहुत बुरा किया। अल्लाह करे आपके बच्चे खुद भी ये देख कोई दिन इस तरह देख लें कि आपको भी हथकड़ियाँ लगे और कानून के कटहरे में आप खड़े हो। आपके लैपटॉप में ऐसा क्या था जो आपका लैपटॉप? मेरा लैपटॉप ये चाट ले। सर, हाई कोर्ट ने इसके मुताल्लिक कोई आर्डर दिया? हाई कोर्ट ने आप आर्डर दे दिए कि कोई मेरे घर में नहीं घुसेगा। अब कोर्ट ने आर्डर कर दिया है, मैंने अपने इलाके से अपनी सिक्योरिटी मंगवा ली है, मैं अपनी घर में किसी को घुसने नहीं दूंगा। IG के खिलाफ कोई कार्रवाई करने जा रहे हैं? IG के खिलाफ पर्ची की दरख्वास्त मैंने कर दी है। एक दफ़ा कर सकते हैं तो दोबारा भी कर सकते हैं। बहुत सारे अफसरान ऐसे हैं जिन्होंने एक नहीं दर्जनों के हिसाब से नाजायज़ इक़दाम उठाए। तो लिहाजा निज़ाम और कानून ये तकाजा करता है कि जिन्होंने सियासी वजूहात की बिना पे अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया है, वो लोग अपने आप को कानून के अंदर अपने आप को एक्सपोज कर चुके हैं। अगर कानून है तो कानून को अपना रास्ता लेना चाहिए। ये नहीं है कि ऐसी माफ़ी हो कि जी आपने जो किया, इन्होंने बड़े घिनौने, बड़े ही हीनियस जराइम का इर्तिकाब किया है, लोगों को कत्ल किया है, शहीद हुए हमारे वर्कर 9 मई को 25 वर्कर। ये नहीं हो सकता है कि जी वो उनका खून हम माफ़ करें, न खुदा माफ़ करता है न उनके वरसा को ही हक है कि दियत की रकम ले। फिर लोगों के कारोबार तबाह किए हैं। एक DPO था चरसदा में मैं गया तो इसने इन हालात का फ़ायदा उठाते हुए हमारे वर्करों से 6-7 करोड़ रुपए इनके हैं। अब ये माफ़ी हो सकती है जब तक कि उस शख्स से ये रकम निकलवाई न जाए। तो लिहाजा जिन लोगों ने अब ये जो टिकट पास करने के चक्कर में पेशावर में रिटर्निंग अफसर ने एक अफगानी को 7 करोड़ लेके जितवा दिया। अब ये तो उनका भी बंदोबस्त नहीं है जिन्होंने ये कराया है। 3-4 लोग जो हैं सिर्फ पेशावर में पैसे दे के और उन्हें लेके उनको पास कराया है और ये काम कराची में भी हुआ है। लिहाजा ये जराइम किस तरह काबिल माफ़ी हो सकते हैं? अच्छा मरवा साहब, नून लीग कहती है कि हमारे साथ भी धांधली हुई है, हमारे बड़े नामी गिरामी जो सियासतदान है वो हारे हैं
اور وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ KPK میں دھاندلی کی گئی ہے. آپ کہتے ہیں ہمارے ساتھ پنجاب میں دھاندلی کی گئی ہے. آپ کہتے ہیں ہمارے ساتھ اسلام آباد میں بھی دھاندلی ہے. تو وہ آپ کے خلاف بھی کہتے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ KPK میں بھی دھاندلی ہوئی. جی KPK میں تو ان کے کل 7 امیدوار کھڑے تھے 44 کی سیٹوں پہ. اس میں سے 2 یہ جیت چکے ہیں بقول ان کے، 5 رہ گئے ہیں. اس میں ان کا ایک امیدوار میرے حلقے میں تھا اور اس نے 43 ووٹ لیے ہیں. تو اگر دھاندلی ہوئی ہے تو کوئی آ کے الیکشن کمیشن میں کوئی پٹیشن دائر کر دیتے. ایک بھی پٹیشن انہوں نے دائر نہیں کی ہے ماں سوائے مانسیرا کا، جہاں شہزادہ کستاسب جیتا ہے، اور نواز شریف نے درخواست دی ہے کہ ریکاؤنٹ کرائیں، اور ریکاؤنٹ کا بندوبست کرنے کے لیے یہ وہاں پہ ووٹ پرنٹ کرا رہا تھا لاہور میں احسان، جو ان کے پارٹی کا آفس بیئرر ہے. تو لہٰذا وہی پرنٹڈ ووٹ جو ہیں ریکاؤنٹ سے پہلے تیلوں میں ڈالنے تھے اور اس کو جتوانے کا پروگرام تھا. مریم نواز نے پنجاب جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہاؤس ہے اس کی صفائیاں شروع کروا دی ہیں اور کرسی پہ بیٹھنے کے لیے بالکل تیار ہو چکی ہیں. بیوروکریسی انڈر کام کر رہی ہے اور کہتی ہے بیوروکریسی کے اوپر جو بھی تنقید کرے گا اس کو قانون کے کٹہرے میں ہم لائیں گے. مریم نواز شریف، شہباز شریف، یہ اپریل 2022 کے بعد سے لے کر آج تک انہی کی حکمرانی ہے. یہ محسن نقوی، یہ کاکڑ، یہ شاجی جو KP میں بیٹھا ہے، یا جو جج صاحب سندھ میں بیٹھے، یہ سارے تو صرف اور صرف اسٹوجیز ہیں. یہ تو ان کے ہرکارے ہیں. انہوں نے اسی دور میں ہمارے ساتھ انہی نگرانوں کے ذریعے یہی مظالم کا سلسلہ جاری رکھا ہے. مریم نواز اپنی سیٹ ہار چکی ہے صوبائی اسمبلی کی، نواز شریف لاہور کی سیٹ ہار چکا ہے. یہ کہتے ہیں ہم نے حکومت کرنی ہے. اب زبردستی کا تو کوئی علاج ہی نہیں ہے. راجہ ریاض صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم PTI ووٹر کو سلام بھی کرتے ہیں، آگے سے جواب نہیں دیتے. اس طرح شانت نہیں کرتے. راجہ ریاض وہ موٹر سا اپوزیشن لیڈر تھے جو قومی اسمبلی میں. اچھا وہ جو لیڈر تھے بھی نہیں ہو پہچانتے والے. ہاں جی پہچانتے نہیں ہیں. اچھا بہرحال وہ بھی میرے خیال میں بڑھ گیا ہے، ہار گیا نا. بہرحال ایسے لوگوں کے ماتھے پہ جو ہے نا ان کی ذلت لکھی ہوتی ہے. اس نے ہارنا ہی تھا. یہ کیا اپوزیشن لیڈر تھا اور یہ نون میں شامل ہو گیا. بہرحال چھوڑیں یہ. اب PTI کی ہار کے اوپر ناصر مدنی جو ہے وہ بڑے چٹکلے چھوڑا اور بڑے مزاحیہ انداز میں تنقید کرتا ہے. آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ کون ہے ناصر مدنی؟ من مسجد والا. وہ کس چیز کے مسجد والا؟ وہ جو کہتے ہیں یہ من مسجد مولوی صاحب. مولوی ناصر مدنی سر بڑا مشہور سکالر ہے، بڑا عالم دین بھی ہے. اسکالر ہے جی جی، وہ کہتا ہے میں اسکالر ہوں. بڑی محفلیں اس کی بڑی فین فالوئنگ ہے سر. نہیں وہ ہمارے خلاف باتیں کرتا ہے. جی جی کہتے ہیں کیسی تبدیلی آئی ہے، کیسا نون لیگ نے دیا ہے، اس طرح کی ورڈنگ یوز کرتے ہیں. چلیں اس کو بھی دیکھ لیں گے. حضرت کو ذرا یوٹیوب پہ ذرا چیک کر لیتے ہیں کہ کیا شخصیت ہے، تو جواب بھی داغ دیں گے. فروز صاحب آپ کا پہلے بھی ہم نے دیکھا اس چھاپے میں بھی نقصان ہوا، توڑ پھوڑ ہوئی، پہلے بھی گھر کے رہا گیا. نقصان تو چلیں آپ کے بہت ہوئے، لیکن ایک آپ کا ملازم، بزرگ ملازم کو بھی لے گئے تھے. ان کا کیا پتہ چلا آپ کو؟ ملازم ابھی تک اغوا شدہ ہیں. اس حوالے سے تھانہ مارگلہ میں نے اغوا کی رپورٹ کی ہے. گھر میں گھسنے پہ میں نے 3 لوگوں پہ دعوے داری کی ہے. IG اسلام آباد، SP CTD، SSP CTD اور SSP آپریشن. اور اس کے علاوہ جو ان کی ایما پہ یہ کام ہوا ہے اس شخص کا بھی مجھے نام کا پتہ چل گیا ہے. ایک انٹیلیجنس ایجنسی ہے اور بیسیکلی یہ آپریشن ان کی ایما پہ ہوا ہے. یہ نئی کود آئی ہے. اور اس حوالے سے میں جو ان کے وہ کام ہیں ایک لیٹر لکھ رہا ہوں. ان شخص کا نام بھی میں بتا رہا ہوں اور میں نے اپنے خاندان میں اور اوورسیز پاکستانیز کے پاس ایک ویڈیو بنائی ہے کہ اگر میں غائب ہوا، مجھے کوئی نقصان ہوا تو وہی کرنل صاحب ذمہ دار ہوں گے. شکریہ.